अस्सलाम वालेकुम मेरी फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करते हैं खैरियत से होगी। आज हमारे घर में मेहमान आने थे और मेरी अम्मी सुबह से इतनी हाइपर हुई हुई थी, वो बात बात पे गुस्सा करी जा रही थी। तो नमाज जब आने होते हैं तो भाई ज़ाहिर सी बात है बंदा जल्दी उठ जाता है, तो फिर मैं नमाज़ पढ़ के सो जाती, तो फिर मेरी लेट से आँख खुली थी तो मुझे इतनी डांट पड़ी। अब मैं नाश्ता बना रही थी और मेरी इतनी बेइज्जती हो रही थी कि जो है ना तुम लोगों को जो है ना नींदें जो है ना तुम लोगों का जान नहीं छोड़ती, पीछा नहीं छोड़ती। अब मैं रोटी बना रही थी और जल्दी में मेरी रोटी जो है ना वो देखे पीसेस हो रहे थे ना, जैसे हाथ नहीं होते कि काँप रहे होते कि अभी मैं वही रोटी सट्टी है तो और बेइज्जती। ऊपर से जब मैं उठी तो गैस पे चली गई थी, तो मेरी अम्मी को उस बात पे इतना गुस्सा आता है कि जब तुम लोग उठते हो तो गैस चली जाती है, फिर सिलेंडर भरवा के रखते हैं मेहमानों के लिए, कोई आ जाए तो चाय वगैरह बनानी पड़ जाती है, तो मजबूरी में जैसे कोई इस्तेमाल करता है तो इसके लिए पड़ा होता। तो ऊपर से मैं उसमें रोटी बना रही थी, साथ मैंने आलू बनाए हैं तवे पे, मुझे अच्छे लग रहे थे। मैंने कहा चलो मैं ये बना रही थी, साथ मैंने पुदीने की चटनी बनाई है, लेकिन मेरी इतनी गंदी बेइज्जती हुई खड़ी है, मुझे ऐसा लगता है मेरे से तो रोटी भी नहीं खाई जाएगी। अब मेरी अम्मी सब्ज़ी बना रही हैं और साथ जो है ना वो काट रही थी, और साथ हमारी भी जो है ना दुर्गत भी बना रही थी कि जब घर में मेहमान आने होते हैं तो तुम लोगों की जो है ना बोलती बंद हो जाती है, और मतलब जो भी हमारी बेइज्जती पाकिस्तानी या जो भी नेशनल वाइज होती है वही वाली हो रही थी, जो मशरक़ी माएँ कर रही होती हैं कि तुम्हें तमीज़ नहीं है ये वो। अब मैं चटनी कुट रही हूँ और ऐसे लग रहा था जैसे मेरा दिमाग का भेजा भी इसी के अंदर कूटा जा रहा है ना। तो वो मैंने जो है ना पहले अपनी जो भी बनाती हूँ सिर्फ आज मैंने कहा चलो मेरी में खुश हो जाएंगे, मैं सामने सारी बना दिया कि चलो सुबह सुबह उठ के मैंने कोई तो काम किया ना मेरी हाथ रे लग जाए ना। तो वो मैं सारी बनाई खड़ी थी और मुझे ऐसा लग रहा था जैसे ये मुझे हजम नहीं होनी, यकीन करें। अब मैंने खाना मतलब नाश्ता मैंने ज़ाहिर किचन में तो नहीं करना, इतनी गर्मी होनी है, और मेरी अम्मी ने जनाब जी वो सब्ज़ी काट रही हैं और साथ मैंने उनके पास बैठ कर करना नाश्ता और दुआ करें कि वो मुझे हजम हो जाए और मुझे खाने दें, क्योंकि फिर ज़ाहिर सी बात है उनकी जो वो बातें करेंगी तो उसके साथ साथ वो जो जहर बन के मेरे अंदर वो जो रोटी के नवाले जाएंगे वो तो फिर अल्लाह ही हाफिज़ है ना। तो अब मैं जो है ना वो जल्दी जल्दी बना रही थी ना, क्या कहते हैं इसको चीज़ें, और मैंने जनाब मुझे गर्मी भी बहुत लग रही थी और कोई चीज़ें भी बना वो करेले गोश्त बना रही थी, साथ मैंने पुलाव बनाना है और साथ गैस है कोई नहीं और सिलेंडर भी बनाना है, और उनको इस बात पर गुस्सा हुआ था कि सिलेंडर वैसे भी इस्तेमाल होना है, मेहमान आने वाले हैं, और तो ऊपर से नाश्ता बनाई खड़ी, इस पर चाय भी बनाएगी तो डबल इस्तेमाल होगा, ये ना बीच में सिलेंडर ही ना ख़त्म हो जाए। तो ये वाली चीज़ें मेरी अम्मी को बहुत तकलीफ़ देती हैं, यानी कि उनको दुख होता है। लेकिन बहरहाल मैंने अब अपना सारा काम कर लिया, और मुझे जो है ना इस बात की मतलब कि मुझे वो हो रही है कि मैं उनमें के पास जाकर जब बैठूँगी तो वो उनको गुस्सा आ जाना है, तो वो मेरे से बर्दाश्त नहीं होना। ये ना मैं भी शुरू हो जाऊँ, मतलब होता है ना ऐसे बंदे को कभी कभी कि भाई अब मैं सो के उठी हूँ और नाश्ता कर रही हूँ और आप शुरू हो गई हैं जाना, तो वो तो ये देखे वो सब्ज़ी बना रही है, मैं नाश्ता तो लेके आ गई हूँ, अब अल्लाह ही खैर करे। तो ये मैं कैमरा दिखा रही हूँ कितनी अच्छी लग रही है सब्ज़ी, सार सब उनको खुश करने की कोशिश तो कर रही हूँ, लेकिन उन्होंने कोई नहीं खुश होना। जब उनको गुस्सा आता है ना तो ओए होए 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 ऐसे लगता है जैसे हमको पहली दफ़ा ज़िंदगी में देखा और हमें जानती पहचानती भी नहीं है। तो इसलिए मैं तो बजर अब क्या कर सकती हूँ। तो अब वो मुझे मैं उनको फिर जो है ना बातों में लगाने की कोशिश कर रही थी कि भाई जो है ना चावल मैं भी बोल दूँ कितने गिलास पकाने हैं, उसमें चिकन कितना डालना है, या उसके अंदर में मटर फ्रीज हुए पड़े वो डालने हैं कि आलू डालने हैं कि कोई और सब्ज़ी भी डालनी है वगैरह वगैरह, ताकि वो ये ना कहे कि तूने सिलेंडर ज़्यादा इस्तेमाल कर लिया है और मेहमान आएंगे तो खाना बनेगा तो वो ख़त्म हो जाएगा। मुझे समझ नहीं आती ये हमारे कौम में, यकीन करो दुनिया पता नहीं कहाँ की कहाँ पहुँच गई और हमारे यहाँ गैस नहीं आती। इतना गुस्सा आ रहा होता है ना मुझे, मतलब सोचें ज़रा आप, गर्मियों में भी गैस नहीं है और मैं सुन रही होती हूँ ईरान गैस देना चाहता है, फलाना मुल्क देना चाहता है, चाइना हमारा दोस्त है, किसी से ले मार लो तुम लोग। घर में हमारे कुत्ते वाली बेइज्जती हो रही होती है चूल्हे की वजह से, गैस की वजह से। किसको बंदा क्या किसको जाके कहे, आर्मी वालों को जाके कहे, किधर दरख्वास्त दे के हमारी अम्मी जो है ना सुबह सुबह उठते हमारी बेइज्जती कर देती है कि भाई तुम देर से उठी हो। और ऊपर से गैस जो आती है ना जब हम नमाज़ पढ़ के फारिग होते तब भी गैस नहीं होती, जब ऐन नींद आ रही होती है ना बंदे को, नमाज़ पढ़ के जब बंदा सो के तस्बीह वगैरह करके सो रहा होता है तब गैस आती है। उस टाइम का नाश्ता करने का दिल नहीं कर रहा होता, तो बंदा अब क्या करे उस टाइम। अब उन मतलब हमारे यहाँ जो है ना सुबह सुबह नाश्ता मतलब कोई भी नहीं करता, तो मेरी अम्मी रोटी पका के रख देती है। अब मेरे से वो जो पकी हुई रोटी पड़ी होती है ना वो नहीं खाई जाती, मेरा दिल चाहता मैं ताज़ी रोटी खुद अपने हाथों से बनाती हूँ। अब आप देखें मेरी रोटी टूट फूट गई थी, लेकिन फिर भी मैंने खुद ही मतलब अपनी खुद की रोटी पसंद आती है। तो यहाँ पे हमारे मोहल्ले में जो है ना वो लोग अज़ानों के टाइम पहले उठते होते थे, सुबह सुबह उठ के नाश्ता कर रहे थे। अब पता नहीं ये सुबह सुबह लोगों को भूख कैसे लग जाती है, मेरी समझ से बाहर है। तो सुबह सुबह मैं भूख बर्दाश्त मुझे तो नहीं लगती, फिर हम उसके बदले भाई 11 बजे बेइज्जती को ज़रूर करा लेते हैं कि भाई अब तो चाय बनाएगी तो इतना सिलेंडर लगेगा, अब तो रोटी पकाएगी तो इतना लगेगा, कोई सालन पड़ा हो तो चलो बंदे की बचत हो जाती है। तो ये मैं उनको खुश करने के लिए ये दुनिया साफ़ करने बैठ गई थी कि चलो उनका ज़रा दिमाग इधर उधर करूँ।
کروں کہ وہ جو ہے نا سلنڈر ان کے دماغ سے اتر جائے کہ میں نے کتنی گیس استعمال کر لی ہے۔ تو پھر میں پوچھ رہی تھی کہ اب میں کیا کاٹ کے دوں، کیا بناؤں، کیا وغیرہ وغیرہ تاکہ وہ ٹھنڈی ہو جائیں۔ لیکن اف اللہ، جو امیاں گھر میں بیٹھی ہوتی ہیں نا، اور جو لوگ میرے جیسے اس طرح کے ہوتے ہیں ان کو صاف پتہ ہوتا ہوگا کہ امیاں کیا کیا کر رہی ہوتی ہیں بندے کے ساتھ۔ ایسے لگتا ہے جیسے کبھی کبھی بندے کو کہ بھائی جو ہے نا بندہ بھائی یہاں ستیلا ہے۔ بہرحال جو بھی ہے نا بھائی، جو گھر کی رونق ہے تو وہ امیوں کی وجہ سے ہی ہوتی ہے نا، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن میں جو ہے نا جب میری امی کام کر رہی ہوتی ہے نا، بڑا ایکٹیو پھر ہوتی ہے، تو میں ان کے اوپر نا آیتیں پڑھ پڑھ کے پھونک رہی ہوتی ہوں کہ ان کو نظر نہ لگ جائے بھائی، مطلب چلتی پھرتی رہا کریں، باتیں شاتیں کرتی رہیں، لڑتی بڑھتی رہیں تو زیادہ اچھی بات ہوتی ہے۔ چپ کر جائیں تو پھر ہمیں خود ہی تکلیف ہو رہی ہوتی ہے۔ اب میری امی اتنی محنت کر رہی ہیں نا، میری امی جو ہے نا کریلے جو ہے نا مجھے نہیں پکانے آتے، مشکل سے پکتے ہیں، تو وہ کوشش کر رہی تھی بنا لوں اور اس کو جو ہے نا کوئی اتنے اچھے ہو جائے کہ چلو مہمان کھا لیں اور پھر ذرا تعریف شریف ہو جائے نا۔ تو امیوں کو اب بلکہ ہر کسی کو، مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی، ہم لوگوں کو اس بات کی کتنی فکر ہوتی ہے کہ لوگ تعریف کریں ہم نے اچھا کھانا بنایا ہے وغیرہ وغیرہ۔ اور گھر کے اندر ہم لوگ بھائی جو ہم بچیاں ہوتی ہیں یا بچے کیا جو بھی ہوتے ہیں گھر کے لوگ، وہ جو ہے نا جو بھی پڑا سوکھی روٹی یہ تو کھا لے، یہ لے بھائی دہی پڑی اس سے کھا لے، جرا نکال لے اس سے کر لے، یہ وہ، ان کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی۔ تو میں اپنی امی سے یہ کہہ رہی ہوں، میں کہتی ہوں ہر اچھا برتن آپ نے رکھ دیا، فلانا آئے گا تو پھر ہم نکالیں گے، ہر اچھا کھانا بھائی فلاں ڈونگا اس کو دیں گے، فلاں ڈش میں ڈال کے دیں گے، فلاں کپ پہ دیں گے۔ میں نے کہا خود بھائی جو ہے نا آپ گلاس میں چائے پی رہی ہوتی ہے تو خود کے نصیب کی اگر پھر ان کو اتنا غصہ آ جاتا ہے تو اس طرح کی باتیں کیوں کرتی ہے؟ لیکن میں اس لیے کرتی ہوں، میں کہتی ہوں کہ جو اپنے بھائی جو ہم نے اتنی محنت سے کوئی چیز لی ہوتی ہے نا، وہ ہمیں اپنے نصیب کرنی چاہیے۔ ہم دوسروں کے لیے رکھ دیتے ہیں، آگے وہ تو کھا کے چلا جاتا ہے، اس کو تو یاد نہیں ہوگا کس ڈیزائن کے برتن میں ہمیں کھانا دیا تھا اور کس ڈیزائن کے کپ میں چائے دی تھی۔ بہرحال گھر کے اندر یہ نوک جھوک اور اس طرح کی باتیں چلتی رہتی ہیں، اور میں نے جو ہے نا پھر کھانا بنانا شروع کر دیا، اور میں نے جو ہے نا پھر زیادہ اپنی امی سے بحث نہیں کی۔ میں نے کہا میرے تو جو ویڈیو ہے نا اس کے اندر سے میری امی نکل کے باہر آ جائیں گی، اور میری تو پہلے ہی ویڈیو نہیں چلتی، کوئی دیکھتا ہے کوئی نہیں۔ تو پھر میں نے ان کو جو ہے نا زیادہ نہیں تانگ کیا۔ تو اور بات یہ ہے کہ گھر کے ماحول ایسے ہی ہوتے ہیں۔ تو میں جو ہے نا ساتھ چاول بھی صاف کرنے لگ گئی تھی، اور ساتھ میں نے جو ہے نا ابھی پوچھا کہ کتنا چکن آیا ہے اور کتنے مٹر پڑے ہیں وغیرہ وغیرہ، اور میں نے باتوں میں لگا دی، اور ساتھ میں نے اوکھے سوکھے ہو کر ناشتہ بھی کر لیا، اور ساتھ میں نے اپنی بیزتی بہت ہی کرا لی کہ بھائی تو نے سلنڈر زیادہ استعمال کر دیا، بھائی تو اس طرح کرنا، چائے اس پہ نہ پکا تو چائے تب پی لیں جب گیس آئے گی۔ تو پھر میں نے اس طرح تھوڑی سی میں چائے پیتی ہوں، اتنی تھوڑی پیتی ہوں ایسا لگتا ہے جیسے کوئی ڈھکن دوائی کا لیتا ہے نا، اس طرح کی میں چائے پیتی ہوں، میں مگے بھر بھر کے نہیں پیتی۔ تو پھر میں نے کہا امی پھر میں نے کھانا بنانا، تو پھر میرے سر میں دال شروع ہو جائے گی، پھر میرے سے کھانا نہیں بنے گا، پھر آپ کہیں گے کہ پھر گالیاں نکالنی شروع، گالیاں تو نہیں بھی جو بھی بیزتی بوزتی ہوتی ہے وہ نکالنی شروع کر دیں گی، اور پھر میں وہیں کی وہیں رہ جاؤں گی۔ بہرحال میں نے جو ہے نا ان کو ٹھنڈا کیا، اور یہ میں آپ کو بار بار اسی کی ویڈیو اس لیے دکھا رہی ہوں کہ بھی میں نا اگر کیا کہتے ہیں اس کو موبائل لے کے کچن میں چلی جاتی نا، تو یہ موبائل میرا ہے ہی نہیں، کسی کا ہے۔ تو میری امی نے کہنا تھا اس موبائل کو رکھ دے، اس کا ستیہ ناش پھر جائے، آنکھیں خراب ہو گئی ہیں اس کی وجہ سے ہوئی ہیں، دانت میں درد ہے اس کی وجہ سے وغیرہ وغیرہ۔ تو پھر میں وہیں بیٹھ کے جو ہے نا ان کے سامنے اسی طرح کرنے لگ گئی تھی کہ ان کو یہ نہ لگے کہ میں جو ہے نا موبائل لے کے الگ ہو گئی۔ تو پھر میں نے اسی کی ویڈیو بنائی ہے، میں نے کھانے کھونے کی ویڈیو کوئی نہیں بنائی۔ تو پھر جب میرا کھانا اچھا بن جائے گا تو پھر میں کل آپ کو بتاؤں گا کہ ایسا بنے گا بنا تھا وغیرہ وغیرہ۔ تو آپ لوگوں نے میرے لیے دعا کرنی ہے، مجھے سپورٹ کرنی ہے۔ میرا چینل جو ہے نا بہت ہی سلو جا رہا ہے قسم سے، اتنی محنت کر رہی ہوں، اتنا نیٹ مہنگا کا پیکیج ہے نا، لیکن کچھ بھی ہاتھ نہیں پلے آ رہا۔ پھر میں ابھی لگی ہوئی ہوں، میں نے کہتی کوئی نہیں، محنت میں عظمت ہے، چلو محنت ہی کرتے رہتے ہیں۔ تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ مجھے سپورٹ کیا کریں، سپورٹ بڑی ضروری چیز ہوتی ہے کسی بھی لحاظ سے، گھر